जमील फारूकी के ऊपर हमला किया जाता है। फार्म हाउस के अंदर अपनी बीवी को बंद करके रखा हुआ था। ये एक फैमिली मैटर है, ये ससुराल का मैटर है। इन्होंने ज्यादती की है। एक साफी के ऊपर आप हाथ उठाओ, सर सब टोपी ड्रामा, सब टोपी ड्रामा है। मारूफ टीवी एंकर और तजिया निगार जमील फारूकी के ऊपर हमला किया जाता है और उनकी टीम ने एक ट्वीट किया कि जमील फारूकी के ऊपर हमला किया गया है और उनको 19 टांके लगे हैं। एक वीडियो भी सर्कुलेट कर रही है। उस्मान ज़ेब साहब, मुझे ये बताइए कि पंजाब में सीसीडी क्या कर रही है? देखिए, ये सीसीडी का मामला नहीं है, ये इनका पर्सनल मैटर है, इनका फैमिली मैटर है, ये मियाँ बीवी का मसला है, ससुराल का मसला है। इस चीज़ों में अगर सीसीडी आने लग गई तो फिर तो फ़ायदा ना हुआ। अब सीन ये हुआ यहाँ पे कि इनका अपनी बीवी के साथ इशू चल रहा था। कहा यह जा रहा है, जो इतलात आ रही हैं कि ये उस पर तशद्दुद भी करते थे। फिर इन्होंने एक फार्म हाउस के अंदर अपनी बीवी को बंद करके रखा हुआ था। बाद में जब इनकी बीवी वहाँ से मिलती है, उसके बाद इनके ससुराल वालों को गुस्सा आता है और ससुराल वाले आके इनकी पिटाई कर देते हैं, जिसमें बट वगैरह भी मारते हैं। जाहिर बात उस एरिया के लोग हैं। अब नदीम अफजल चंद साहब, जो कि पीपल्स पार्टी है, उनका एक बयान सामने आया। उन्होंने ये बात बोली है कि ये मेरे एरिया का मसला है, मैं इसको देख रहा हूँ, ये कोई कातिलाना हमला नहीं है, ये कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, ये एक फैमिली मैटर है, ये ससुराल का मैटर है। जो उन्होंने बीवी के साथ कोई ज्यादती की है, जिसकी वजह से इनके सालों और बाकी लोगों को गुस्सा आ गया और उन्होंने आके इनकी पिटाई कर दी। तो इसको आप उस साइड का रंग ना दें कि एक साफी के ऊपर कातिलाना हमला हुआ है। साफी के ऊपर कातिलाना हमला बिल्कुल नहीं हुआ, फैमिली मैटर है। लेकिन मसला यह आ गया है कि नदीम अफजल चंद साहब बोल रहे हैं, मैं इस मैटर को देख रहा हूं, मैं इसको ना कर दूंगा, सॉर्ट आउट कर लेगा। उनके एरिया का मसला है ना, जाहिर बात है, वो वहां के लीडर हैं। मसला क्या है, अब इनको 18-19 टांगे लग चुके हैं। आपको क्या लगता है कि क्या ये इजी होगा? 18-19 टांगे। ससुराल वालों ने भी थोड़ी सी ज्यादती की है कि भाई आप इस बंदे को 18-19 टांके लग रहे हैं, आप बट मार रहे हो। नहीं, मुझे एक बात बताएं कि एक इत्तलात के मुताबिक इन्होंने अपनी बेगम को जो है वो फार्म हाउस में रखा हुआ था और उसके साथ साथ ये भी कहा, पुलिस को जो बयान रिकॉर्ड करवाया, ये कहा कि मुझे मेरे पास फ़ोन तक नहीं है और मुझे जो है ये बंदा खर्चा तक भी नहीं देता। देखें, खर्चा ना देना, फ़ोन ना देना, अगर आप कोई मसला है तो आप लीगल एक्शन लो। अदालतें किस लिए बनी है, इदारे किस लिए बने? अब ये तो नहीं हो सकता आप बीवी को खर्चा ना दो, साले उठें आके आपको मार दें गन के बट। किस तरह खर्चा मिलेगा, किस तरह मामला सॉर्ट आउट होंगे? अदालतें किस लिए बनी है? फिर तो अदालतें आप बंद कर दो, फिर खत्म कर दो ना फिर अदालतें, जब आपने खुद ही जाके मौके के ऊपर फैसला लेना है। ऐसा नहीं होता कि भाई आप जाओ जाके अपने बेनोई को मारो। चीज़ें बैठ के होती हैं, अदालतों से होती हैं, पुलिस से होती हैं, तमाम चीज़ें मौजूद थी। इन्होंने ज्यादती की है, एक साफी के ऊपर आप हाथ उठाओ। अब आगे से इन्होंने भी कातलाना हमले का रंग दे दिया, जो ट्वीट दिए। ओ भाई, आप पे हमला हुआ, आप बोलो मेरी बीवी के भाइयों ने मेरे ऊपर हमला किया है। मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर हर बंदा अपने हिसाब से चीज़ों को लेके चलना चाहता है। चीज़ छुपता तो कुछ भी नहीं है। फैमिली मैटर था, आपने कातलाना हमला बना दिया। फिर वो लोग बट तो लेके आए, गन्स तो लेके आए। देखें, एलिगेशन तो पड़ेगा उन पे ना कि आप असला लेके क्यों आए। देखा जाए तो दूसरी साइड से कातलाना हमला भी है, भले फैमिली मैटर है, लेकिन असला लेके अगले बंदे आए हैं, इन्होंने बट मारे, जख्मी किया है, टांके लगे। तो जहां तक देखा जाए कि हमला कहीं ना कहीं जरूर है, लेकिन है ये फैमिली मैटर है, ये कोई दुश्मनी का या सहाफत का, इस चीज का मैटर नहीं है। अच्छा, हमने देखा कि इनकी टीम जो है वो बड़ी एक्टिव रहती है। जब इनको FIA ने जो है वो उठाया था और उसके बाद एयरपोर्ट पे जो इनकी रोने वाली वीडियो आई थी, वहां पर जो है इन्होंने जिस तरीके से वो वीडियो को सर्कुलेट किया, बड़ी सिंपैथी वहां से गेन की। और इस बार भी सिंपैथी का कार्ड खेला गया है। तो हर सहाफ़ी ने जो है वो इनकी तस्वीर उठा के जो है ना वो लगा दी कि कातलाना हमला हुआ। मतलब कि उन्होंने इस चीज़ को तो वायरल कर ही दिया है। सर, इनको पता है मैंने व्यूज़ कैसे लेने, इवन हर सहाफ़ी को पता है, हर एंकर को पता है, हर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को पता है। और ऐसे मौके ना बड़ी किस्मत से मिलते हैं कि आपके ऊपर हमला हुआ है, आपके 19 टांके आपको लग रहे हैं, हॉस्पिटल के अंदर से वीडियो बन रही है, आपके ऊपर लोग वीडियोस बना रहे हैं। मौके कभी कभी मिलते हैं इंसान को। तो उन्होंने बोला क्यों ना, बुड्ढी से लड़ाई तो होगी, इसको कैश क्यों ना करूँ, कातलाना हमले पे डाल दिया। और ये लोगों को नहीं बताया कि मेरे बीवी के साथ मसला चल रहा था। अगर ये बता देते तो मेरा ख्याल है कि ज़्यादा बेटर होता, हर बंदा ख्याल करे। ऊपर से जिस बीवी भी मैं कहूँगा कि वो लोग भी देख लें, फिर बेनोई को आके मारना कोई आसान है? वो भी बस सरगोदा के लोग हैं, उन्होंने कर दिए, लेकिन बहुत मुश्किल काम है बेनोई को आके मारना। वो भी वो बेनोई के जो आपका प्रॉपर एक एंकर है, जो कि थाना कचहरी भी समझता है, अदालतें भी समझता है, सब चीज़ें समझता है। अब वो उनको रगड़ा तो लगाएगा।
کیونکہ سمجھتے ہیں ان چیزوں کو. عثمان زیب صاحب میرا ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک تعلق بھی ہے, میں نے ان کے انٹرویوز وغیرہ بھی کیے ہوئے ہیں, تو لوگ مجھے جو ہے وہ بار بار میسیجز کر رہے تھے کہ آپ جو ہے وہ کیا اس بارے میں معلومات ہیں, لیکن اس ٹائم تک ہمارے پاس کوئی اس طرح کی اطلاعات نہیں آ رہی تھی. لیکن لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جس طریقے سے اتنے سادے ہیں بننے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ہے نہیں. سر سادے تو نہیں ہے, ظاہری بات ہے, کوئی اینکر سادہ نہیں ہوتا, کوئی سوشل میڈیا انفلوئنسر سادہ نہیں ہوتا, کوئی نیوز اینکر سادہ نہیں ہوتا. تو یہ بات غلط ہے کہ ایک صحافی سادہ ہوگا. صحافی سب کچھ سمجھتا ہے, سب چیزیں فیس کر کے وہ یہاں تک آیا, اور اس بات پہ اس نے ویوز بھی اٹھائے, کیش بھی کیا, لوگوں کو قاتلانہ حملہ. جب خبر چلتی ہے نا آپ کی ٹویٹ سے آفیشیل اس سے کہ قاتلانہ حملہ ہو گیا, تو دیکھیں کتنے ویوز پڑے ہوں گے. ہم بھی تو ویڈیو بنا رہے ہیں نا, کیوں بنا رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے سٹارٹ میں دیکھا جی ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو گیا. ایون میں نے کچھ جگہ پہ دیکھا جہاں پہ بولا جی ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی میں نے یہ خبریں بھی دیکھی ہیں کہ جی ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے, لیکن وہ زندہ ہیں ہاسپٹل. مجھے تو گھر میں 6 فائر لگے. ہاں, کسی نے بولا 6 فائر لگے, کسی نے بولا 8 لگے, کسی نے بولا 10 لگے, اور آدھے سے زیادہ تو انہوں نے خود سرکولیٹ کیے ہوں گے. وہ بھائی ہائپ بنانا سوشل میڈیا انفلوئنسر کے لیے, چاہے وہ اینکر ہو چاہے وہ صحافی ہو, جو بھی ہو, ہائپ بنانا ان کو آتا ہے. اس کو جیسے ہی ہوا اس نے شکر کیا بھجن بناؤ ان تسی ہائپ. عثمان زیب صاحب مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ یہ سوشل میڈیا پہ یا مین سٹریم میڈیا پہ بیٹھ کر جو ہے وہ انسانیت کے درس دیتے ہیں, اور جن کے ساتھ مطلب اس طرح کا کوئی ایشو ہوتا ہے ان کا ساتھ دیتے ہیں, اور خود یہی کر رہے ہیں. سر سب ٹوپی ڈرامہ, سب ٹوپی ڈرامہ ہے. میں ایسے ایسے ان کو جانتا ہوں, میں ایسے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ کیمرے کے سامنے بیٹھ کے درس دیتے ہیں, کیمرے پہ سامنے بیٹھ کے لوگوں کو ایکسپوز کرتے ہیں, کیمرے کے سامنے بیٹھ کے لوگوں کی برائیاں کرتے ہیں اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم بہت اچھے ہیں. دوسری سائڈ پہ سب سے زیادہ شراب بھی وہ پیتے ہیں. ایگزیکٹلی. میں ایسے لوگوں, لڑکی بازی بھی سب سے زیادہ وہی کرتے ہیں, لڑکیاں بھی انہی کے اداروں سے تانگ ہیں, اور کیمرے پہ آ کے کیا بولتے ہیں جی ہم بڑے شریف ہیں, ہم بڑے نیک ہیں, اس کے ساتھ زیادتی ہوگی, اس نے غلاظت پھیلا دی. میں ان سب کو جانتا ہوں, فرنٹ پہ اور ہیں, بیک پہ اور ہیں, اور سب ٹوپی ڈرامہ ہے. اس میڈیا کو اتنا سیریز آپ لوگ نہ لیں. میں سب کو کہوں گا, آڈینس کو, دیکھنے والوں کو, کہ جو میڈیا پہ ہوتا ہے اس کو اتنا سیریز نہ لیا کریں, اپنی ایموشنز اپنے فیلنگز اس میں نہ ڈالا کریں. ہر بندہ, جو بندہ بھی حق کی بات کرتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ وہ بیک اینڈ پہ خود بھی ٹھیک ہو. مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یار یہ حق کی بات کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ بندہ بیک اینڈ پہ ٹھیک ہوگا. میڈیا, مجھے بتائیں میڈیا کماتا کہاں سے؟ کبھی آج تک کسی نے کیا؟ اتنے ایڈز تو نہیں ہے نا, نہیں جی, کہ ملے نا مونیٹائزیشن کے اتنے پیسے ہیں کہ آپ کے گھر چلیں, تو پھر پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ آج تک کسی نے اس چیز کے بارے میں سوچا ہے؟ نہیں سوچا کسی نے. اب سب کو پتہ ہے کہاں سے آتا ہے. تو بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں کہ میڈیا کے اندر آپ چیزوں کو سیریز نہ لیں. اب ان کا پرسنل میٹر ہے, ان کا گھریلو میٹر ہے, اب وہ جانے, ان کی بیوی جانے, ان علاقے کے جو لیڈر ہیں پیپلز پارٹی کے, وہ بھی بیچ میں پڑ چکے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ معاملہ زیادہ نہیں چلے گا, کل تک یہ معاملہ تھم جائے گا, اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ ان کی آپس میں صلح صفائی بھی ہو جائے. صاف ظاہر ہے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو بیچ میں جو ہے وہ کچھ بڑے آ جاتے ہیں, وہ معاملات کو سارٹ آؤٹ کروا دیتے ہیں, اور یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ان معاملات کو سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ رنگ بازی نہ دی جائے. ایسا ہی بالکل ایسے ہی سوشل میڈیا پہ اس کو نہ گھماؤ. آپ صحافی بالکل ہو, سب کچھ ہو, آپ کے اوپر حملہ ہوا لیکن آپ کی بیوی نے کیا, آپ یہ بتاؤ کہ بالکل جی میرے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا ہے لیکن میری بیوی کو میں نے فون نہیں دیا تھا, پیسے نہیں دیے تھے, خرچہ نہیں دیتا تھا, جس کی وجہ سے اس نے اتنا ظلم کیا. میں یہاں پہ ظلم کا اس لیے بولوں گا کہ بیوی کو کھانا مل رہا تھا, سب کچھ مل رہا تھا, کم سے کم اپنے بھائیوں کو بول دیتی, اپنے بھائی کے گھر چلی جاتی, طلاق لے سکتی تھی. لیکن اس طرح پٹوانا یہ صحیح نہیں ہے. آپ ظاہری بات ہے, آج آپ کو بس چلے, کل کو اس کو بس چلے گا, تو پھر وہ بھی اپنا بدلہ تو لے گا. تو جب لے گا تو چیزیں انتشار کی طرف جاتی ہیں. آج بھی اسلام آباد کے اندر 2 قتل ہوئے ہیں, 2 چچا زاد بھائی قتل ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو انہوں نے خود مارا ہے. تو آپ خود دیکھ لیں کہ جہاں پہ دلوں میں نفرتیں پیدا کی جاتی ہیں تو پھر اس کے بعد رزلٹ یہی آتا ہے کہ کل کو لڑائی جھگڑے پہ بات جاتی ہے, قتل و غارت پہ بات جاتی ہے. اس چیز سے بچنا چاہیے. عثمان زیب صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے بڑی زبردست باتیں کی. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح لوگوں کو مینوپولیٹ نہ کیا جائے اور جو ریالٹی ہے وہ سامنے رکھی جائے. ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.